बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। हमारा आज का टॉपिक है नागासाकी अगस्त 9, 1945। टॉपिक से मुराद नागासाकी यानी नागासाकी जापान का एक शहर है। अगस्त 9, 1945 का मतलब है कि इस तारीख़ को जापान के शहर नागासाकी पर अमेरिका ने एटम बम फेंका था। बुनियादी तौर पर अमेरिका ने जापान पे 2 एटम बम फेंके थे। द फर्स्ट एटम बम वाज थ्रोन ऑन 6 अगस्त 1945 और ये था हिरोशिमा पर। हिरोशिमा इज़ अनदर सिटी ऑफ जापान और यहाँ पे इस एटम बम के गिरने के नतीजे में तकरीबन 160,000 पीपल की हलाकत हुई थी, यानी 160 पीपल डाइड इंस्टेंटली। और 3 दिन बाद अमेरिका ने एक और एटम बम गिराया जापान पर एंड दैट वाज ऑन 9 अगस्त 1945 और इस हादसे में कोई 150,000 से 226,000 लोगों की हलाकत हुई। और इस बॉम्ब के बाद सेकेंड वर्ल्ड वॉर में यानी दूसरी जंग अज़ीम में जापान को सरेंडर करना पड़ा। उसने अपने हथियार डाल दिए क्योंकि उस वक्त के अमेरिका के जो प्रेसिडेंट थे हिज नेम वाज हैरी ट्रूमैन और उसने थ्रेटन किया था, धमकी दी थी जापान को कि अगर वो सरेंडर नहीं करता तो वो मज़ीद इस तरह की बॉम्बिंग करेगा, यानी जापान पर इस तरह कई और बॉम्ब फेंकेगा। सो जापान ने, आप समझे, अकल से काम लेते हुए हथियार डाल दिए थे और अपनी शिकस्त तस्लीम कर ली थी। और डियर स्टूडेंट्स, एक बात बताना मज़ीद आपको ज़रूरी ये है कि इस वॉर के बाद जापान ने बैटल फील्ड में तो हार मान ली, लेकिन टेक्नोलॉजी की दुनिया में जापान ने इतनी मेहनत की कि वो टेक्नोलॉजिकल जाइंट बन गया राइट आफ्टर दिस इंसिडेंट कुछ 40 साल के बाद। यानी जापान ने अपनी डायरेक्शन बिल्कुल बदल ली और जो मिलिट्री ताकत है, फ़ौजी ताकत है, उससे उसने शिफ्ट लिया और टेक्नोलॉजी के एतबार से, इकॉनमी के एतबार से आज जापान क्वालिटी कंट्रोल के हवाले से एक मुस्तनद नाम समझा जाता है। इस ऐसे के अंदर दरअसल मैकियाटो इचिमोरो जो एक जापानीज़ राइटर है और उस हादसे के दौरान, उस बॉम्बिंग के दौरान वो नागासाकी में रहता था। ही वॉज़ अ यंग बॉय और मेडिकल का स्टूडेंट था और ये सब कुछ उसने इन होलनाकियों को, इस ब्रुटलिटी को, इस जुल्म को और इस ह्यूमन सफरिंग को, इंसानों के इस बहुत बड़े कह सकते हैं कि तकलीफ़ को उसने अपनी आँखों से देखा। और वो इस ऐसे में बयान करता है कि किस तरह से एटम बम गिरा, क्या हालात हुए। वो तो शुरुआत में जैसी धमाका हुआ बेहोश हो गया। जब उसके सेंसेस बहाल हुए तो उसने देखा कि उनके जिस अपार्टमेंट में वो रहते थे देयर वाज़ अ होल इन द रूफ़, यानी उसकी छत के अंदर सुराख हो गया था। एंड ही हैड अ वुंड ऑन हिज शोल्डर और उसके कंधे के ऊपर एक ज़ख़म आ गया था। जब वो बाहर निकला तो उसने देखा कि द स्काई हैड टर्न्ड ब्लैक, कि आसमान मुकम्मल तौर पर स्याह हो चुका था। एंड ब्लैक रेन हैड स्टार्टेड, और गोया काली बारिश शुरू हो गई थी और इर्द गिर्द के जितने घर थे दे वर रिड्यूस टू रबल्स। रिड्यूस टू रबल्स का मतलब क्या है, यानी मुकम्मल तौर पर वो खंडरात में बदल चुके थे। घरों की छतें, दीवारें वो गिर चुकी थीं और गोया एक मलबा था। और राइटर कहता है कि ही ट्राइड टू रीच हिज स्कूल। उस दिन उसने कोशिश की कि स्कूल पहुँचे बट ही कुड नॉट रीच हिज स्कूल और दरमियान से ही वापस आ गया क्योंकि रेडिएशन इतनी ज़्यादा थी कि उसके लिए शायद पॉसिबल नहीं था। और योराकामी जो एक्चुअल सेंटर था इस बॉम्बिंग का, वहाँ से जो लोग वापस आ रहे थे
تو رائٹر کے مطابق دیئر کلاتھس ور ان ریگس، ان کے کپڑے چیتڑوں میں بدل چکے تھے اور ان کے سکنز جو ہیں وہ ان کی باڈیز کے ساتھ لٹک رہے تھے، یعنی بہت ان کی حالت نگفتبے تھی. اینڈ دے لک لائک گھوسٹس، اور وہ باقاعدہ ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے انسان نہ ہوں بلکہ بھوت ہوں. رائٹر کہتا ہے کہ اس نے اگلے دن یوراکامی جانے کی کوشش کی جہاں پہ یہ بوم گرایا گیا تھا اور جہاں اس کا میڈیکل اسکول تھا، تو وہاں اس نے دیکھا کہ اونلی کنکریٹ اینڈ آئرن اسٹرکچرز ور لیفٹ، باقی سب کچھ تباہ ہو چکا تھا، مکمل انفراسٹرکچر اور ہیومن لائف تباہ ہو چکی تھی. اور دیر ور ڈیڈ باڈیز ایوری ویئر، اور ہر طرف لاشیں ہی لاشیں پڑی ہوئی تھیں. لوگوں کے جو بازو ہیں اور ٹانگیں ہیں ان میں سے ان کے جو وائٹ بلڈ بونز ہیں وہ نظر آ رہے تھے. اور رائٹر کہتا ہے کہ دے ور ان ریگس بلڈی اینڈ ڈرٹی، بہت بری حالت میں تھے. اور جو ان کے میڈیکل اسکول کا ووڈن بلڈنگ تھی دیٹ ہیڈ کمپلیٹلی برنٹ، اور وہ جو لکڑی کی ان کی بلڈنگ تھی کالج کی اسکول کی وہ مکمل طور پر تباہ ہو چکی تھی. اس کے اکثر کلاس فیلوز جو ہیں وہ وفات پا چکے تھے، اور کچھ جو بچ گئے تھے وہ اگلے آنے والے کچھ ویکس کے اندر، کچھ ہفتوں کے اندر وفات پائے. اور رائٹر نے دیکھا کہ وہاں کے موجود تمام درختوں کے جو پتے ہیں وہ جل چکے تھے، اور مکمل طور پر سارا منظر ایک تباہی اور بربادی کا منظر تھا. رائٹر کہتا ہے کہ اس صورتحال میں بہت مشکل تھا کہ سب کو برداشت کیا جاتا، لیکن رائٹر نے ہمت سے کام لیا اور اپنے کچھ ساتھیوں کو اس نے اپنی بیک پر، اپنی کمر پہ لادتے ہوئے پہاڑوں سے نیچے اتارا، اور پھر سائیکل کے ساتھ کارٹ باندھ کر، سائیکل کے ساتھ ایک ریڑھا باندھا، اس میں اپنے ساتھیوں کو، کچھ زخمیوں کو، کچھ ڈیڈ باڈیز کو ڈال کر وہ ان کے گھر تک اس نے انہیں پہنچایا. اور جو زندہ تھے رائٹر کے مطابق وہ بھی آنے والے کچھ دنوں میں وفات پا گئے، اور ان کی جو موت تھی وہ بہت اذیتناک تھی. اور رائٹر کہتا ہے کہ دے ٹاکڈ میڈلی ان ہائی فیور، اور انہیں بہت تیز بخار ہو گیا تھا، اور وہ پاگلوں کی طرح چیختے چلاتے وفات پائے. یہ ایسے لکھنے کا رائٹر کا مقصد یہ تھا کہ ایٹم بوم ایک بہت لیدھل ویپن ہے، ایک بہت خطرناک اور جان لیوا اور ناقابل تصور نقصان پہنچانے والا ہتھیار ہے. اور اس کا کہنا ہے کہ اے کاش جو انسانیت ہے وہ اتنی سمجھدار ہو جائے کہ وہ اس کو بین کر دے، اس کے پوزیشن کو یعنی اس کے رکھنے کو، اس کی تیاری کو، اور اس کے استعمال کو یعنی نیوکلیئر ویپنز کا مکمل اس زمین سے خاتمہ ہو، اور اس کو نہ رکھا جائے، نہ تیار کیا جائے، اور نہ ہی استعمال کیا جائے. اور جب تک ایسا نہیں ہوتا اس کے دوستوں اور ساتھیوں کی روحوں کو سکون نہیں ملے گا. تو وہ ایک طرح سے انڈائریکٹلی اپیل کر رہا ہے دنیا کی لیڈرشپ سے، انسانوں سے، کہ وہ ہوش کے ناخن لیں، اور جو ایٹم بومز ہیں اور اس طرح کے خطرناک ہتھیار ہیں ان کا فی الفور خاتمہ کر دے تاکہ انسانیت سکون سے زندگی گزار سکے. So that's it dear students. Keep on watching my channel. Also like, share and subscribe it. Thank you very much. Allah Hafiz.